ब्रेक के बाद वेलकम नाजरीन। एक बड़ा यहाँ मामला हमने देखा और बड़ा दिलचस्प हो गया वो सिटी साहब, जब एक फ़ोन कॉल टैप की गई और फिर वो मीडिया की जीनत बन गई। शौकत तरीन साहब जो कि साबिक वज़ीर ख़जाना है, वफाकी वज़ीर ख़जाना है, उन्होंने पंजाब के मौजूदा वज़ीर ख़जाना और केपी के मौजूदा वज़ीर ख़जाना को कायल करने की कोशिश की कि वो लेटर लिखें। ज़ाहिर है केपी के वज़ीर ख़जाना ने लिख दिया, लेकिन एक बड़ा अहम सवाल सामने आ रहा है, वो ये है कि पंजाब के वज़ीर ख़जाना ने, मोहसिन लगारी साहब ने, ये लेटर क्यों नहीं लिखा? किसकी माँ पर नहीं लिखा? क्या काफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलग अलग डायरेक्शन में चल रही हैं पंजाब में? बात तो सही कह रही हैं आप कि पंजाब हुकूमत के किसी अफसर ने ख़त कोई नहीं लिखा IMF को, या इस किस्म की बात नहीं कही, ना फेडरल गवर्नमेंट को लिखा है। और उससे आपको इशारा लगारी साहब की बात से मिल ही गया होगा कि उनके जहन में ये था कि शायद ये रियासत के ख़िलाफ़ है इस किस्म की कार्रवाई करना। आज अखबारों में ये ख़बर छपी है कि जी उनको पंजाब की जो ब्यूरोक्रेसी है, अफसर जो हैं, उन्होंने हदायत की कि आप ये काम मत करें, ये रियासत के ख़िलाफ़ है, और उन्होंने वो एडवाइस ले ली। अब यहाँ दो पहलू हैं इसके। एक तो ये है कि परवेज़ इलाही साहब पहले भी, आज भी और कल भी वो इस्टेब्लिशमेंट के असासे हैं, और परवेज़ इलाही साहब कोई ऐसा काम नहीं करेंगे, ख़्वाह वो इमरान खान कहे या कोई और कहे, जो कि इस्टेब्लिशमेंट को अपसेट करे, जो पसंद ना आए इस्टेब्लिशमेंट को। तो ये तो ज़ाहिर है कि इस वक्त सबसे बड़ा स्टेक IMF के प्रोग्राम के अंदर इस्टेब्लिशमेंट का। ये मैंने एक दफ़ा नहीं बहुत दफ़ा कहा है। यही इसीलिए तो उन्होंने इमरान खान को सपोर्ट किया था कि आप करें ये काम। खान साहब जब नहीं कर पाए तो फिर वो तब्दीली आ गई। अब मिफ्ता इस्माइल और शहबाज शरीफ साहब के साथ सबसे पहले बात ही ये हुई थी कि अगर आपने आना है और रहना है तो फिर ये करना पड़ेगा। अगर आप आके ये नहीं करना चाहते तो फिर घर जाइए, इलेक्शन करवाइए, हम केयर टेकर्स के ज़रिए करवा लेंगे। ये मोटी मोटी बात मैं आपको अंदर की बता रहा हूँ। तो इन्होंने कहा नहीं हम करेंगे। इसके अंदर इनके आपस के दरमियान में भी कोई इश्यूज़ बने। मियाँ साहब, नवाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं आप घर आ जाएँ, इन्होंने कहा नहीं हम अवाम और नेशनल इंटरेस्ट के लिए करते हैं। वो अभी तक वही कह रहे हैं कि भाई ने हमारा बयानिया ये हमने अपनी सियासी जमात का असासा गवाया है, हाँ जी, और मुल्क को बचाने के लिए तो वो चला रहे हैं अपना बयानिया वो। तो अब सूरत हाल ये है कि परवेज़ इलाही साहब को तो पता है ना कि ये बयानिया है, और ये बयानिया इस्टेब्लिशमेंट का है कि जैसे भी है IMF का प्रोग्राम करना है, ये मुश्किल फ़ैसले करने हैं, और हमने इस दलदल से निकलना है। अगर नहीं निकलेंगे तो और मसले बन जाएंगे। पहली बात है। दूसरी बात ये कि परवेज़ इलाही इसलिए कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिसके साथ ये डिरेल हो जाए। और इसके आगे अब बढ़ी दूसरा पहलू इसका ये कि जो इस वक्त सीनियर अफसर हैं पंजाब ब्यूरोक्रेसी के, खान साहब ने परवेज़ इलाही को कहा है कि हम इनको तब्दील करना चाहते हैं। अच्छा, हम चीफ सेक्रेटरी को भी तब्दील करना चाहते हैं, हम 2-3 और अफसर हैं उनको भी तब्दील करना चाहते हैं। और परवेज़ इलाही ने इनकार कर दिया, क्योंकि उन्हें इस्टेब्लिशमेंट ने ये कहा है कि इनको तब्दील नहीं किया जाएगा, ये दयानतदार और सॉलिड अफसर हैं, इनको रखें यहाँ, काम करवाएं इनसे। आपको याद होगा जब इमरान खान साहब और बुज़दार की हुकूमत थी यहाँ, तो उस वक्त ये चीज़ चलती थी। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हिदायत होती थी इमरान खान को कि फ़लाने को चीफ सेक्रेटरी लगाएं, फ़लाने को प्रिंसिपल सेक्रेटरी लगाएं, और खान साहब जो थे वो कुछ और ही कर देते थे। फिर ये लड़ाई झगड़े चलते थे। ये उस वक्त का ये मामला चल रहा है। अब जो लोग लगे हुए हैं उनकी जो लॉयल्टी है, दैट लॉयल्टी टू द इस्टेब्लिशमेंट एंड टू द स्टेट। ख़ुसूसन मैं आपको एक इशारा करता चलूँ, उसके बाद बात वहीं छोड़ देनी चाहिए, आगे नहीं बढ़ानी चाहिए। इस वक्त के जो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, जो कि इसको यकीनी तौर पे मोहसिन लगारी साहब ने कंसल्ट किया होगा। ज़ाहिर है अगर आप मिनिस्टर हैं तो सबसे पहले मशवरा आपने जिसका लेना है वो आप अपने सेक्रेटरी का लेते हैं। ऐसे ही है ना, ये तो पता है सबको। तो उन्होंने फिर अपने फाइनेंस सेक्रेटरी का मशवरा लिया होगा। तो फाइनेंस सेक्रेटरी ने अगर आप थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन करें तो आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने क्या एडवाइस दी होगी। तो इससे ज़्यादा मैं नहीं कहना चाहता कि फाइनेंस सेक्रेटरी साहब भी जो हैं सॉलिड ज़बरदस्त अफसर, ठीक है, मगर ज़ाहिर है उनके भी तल्लक़ात इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं और इन सम वेज़ काफ़ी बराह रास्त हैं। तो इसलिए उन्होंने भी यही एडवाइस दी होगी कि सवाल ही पैदा नहीं होता सर ये काम करना, ख़त्म। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि इतना बड़ा इशू है ये, इमरान खान साहब नाराज़ नहीं हुए परवेज़ इलाही साहब से? गुस्सा नहीं किया कि मैं आपको लेकर आया हूँ? अब ज़ाहिर है मजबूरी तो है, लेकिन इख्तलाफ तो हुआ होगा, नाराज़गी तो हुई होगी। देखिए ये कोई इशू नहीं है। इमरान खान साहब खुद तो हुकूमत बना नहीं सकते, तो परवेज़ इलाही ने हुकूमत बनाई है। खान साहब आज चाहें तो छोड़ दें हुकूमत,
تو پرویز الہی صاحب پھر حکومت نہیں بنا سکیں گے نا. اسی لیے ایک پروگرام میں نے ذکر کیا تھا, میں نے کہا تھا کہ جب خان صاحب چاہیں گے کہ پنجاب میں الیکشن ہونی چاہیے تو وہ اپنا سپورٹ پرویز الہی سے واپس لے لیں گے. پرویز الہی کی حکومت نہیں کھڑی ہو سکے گی. پھر یا تو حمزہ کی گورنمنٹ بنے گی, پرویز الہی صاحب کو ادھر جانا پڑے گا اپنے 10-12 لوگ لے کے, وہاں وہ پرانے مسئلے کھڑے ہو جائیں گے. تو اب پرویز الہی صاحب ہی انچارج ہیں. جس حد تک وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے مفاد میں ہے وہ عمران خان کی بات مانیں گے. جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے مفاد میں نہیں ہے وہ بالکل ان کی بات نہیں مانیں گے. اب عمران خان صاحب نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ پرویز الہی صاحب ان کی بات نہیں مانتے تو خان صاحب کیا کریں گے. کچھ سکتے ہیں. یعنی سیٹی صاحب یہ تو وہ والا معاملہ ہو گیا جو شہباز گل کی حوالگی سے متعلق تھا. اس وقت بھی ہم نے یہی کشمکش دیکھی تھی کہ یہ پرویز الہی صاحب احکامات دیں, پرویز الہی صاحب احکامات نہیں دے رہے تھے. لیکن بہرحال وہ معاملہ تو سامنے آ گیا, لیکن یہ معاملہ بھی اب سامنے آ گیا کہ اندر کا انسائڈر تھا کیا. ایک بریک, اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. سیٹی صاحب, عوامی رائے بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے, اور عوام جو ہے وہ صرف سیاستدانوں سے سوال نہیں کرتی, وہ سیٹی صاحب سے بھی سوال کرتی ہے. ہمارا ٹویٹر تو ویسے بھرا پڑا ہے, ہمارے واٹس ایپ پہ لوگ گاہے بگاہے آپ سے سوالات کرتے رہتے ہیں. ایسا ہی سوال ہم نے ایک چوز کیا آپ کے لیے, آپ کو دکھا دیتے ہیں. السلام علیکم سیٹی صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے عمران خان اپنے جلسوں میں دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم اسلام آباد کو بند کریں گے, فواد چودھری کی دھمکی آئی, اور سب سے بڑی دھمکی گنڈا پور صاحب کی آئی ہے کہ جو کہہ رہے ہیں ہم اسلام آباد پہ کو کریں گے. تو جب یہ کو کریں گے ظاہری بات ہے سرکاری وسائل یہ استعمال کریں گے کہ خیبر پختونخوا سے اور پنجاب سے. تو جب یہ استعمال کریں گے تو وزیر اعلیٰ صاحب جو ہوتے ہیں وہ فرنٹ پہ ہوتے ہیں. تو کیا آئین اور قانون پھر فیڈرل کو یہ اختیار دینے کے اس میں حق میں ہوگا کہ وہ گورنر راج نافذ کر دے؟ کیا ایسا پاسبل ہے؟ سوال تو بڑا اہم ہے سیٹی صاحب, یہ پاسبل ہے. میں بھی پوچھ لیتی ہوں کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی بہت بار دھمکیاں لگا چکے ہیں کہ ہم پنجاب میں گورنر راج لگا دیں گے, لگا سکتے ہیں, ہو سکتا ہے. جی بالکل, ٹیکنیکلی تو لگا سکتے ہیں. سیاسی طور پہ لگانا چاہیں گے یا نہیں وہ الگ سوال ہے. ٹیکنیکلی کیسے لگا سکتے ہیں؟ آئین کے مطابق جوائنٹ ہاؤس سینٹ اینڈ نیشنل اسمبلی وہ سیشن میں ہونا چاہیے, پھر وہاں میجورٹی لینی پڑتی ہے, اور اس کے بعد آپ وہ لگا سکتے ہیں, اور گورنر کو کنسلٹ کرنا پڑتا ہے. تو ان تھیوری اس وقت کیونکہ عمران خان صاحب پارلیمنٹ میں نہیں ہیں تو بالکل یہ نمبرز گیم جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. مشکل ہوگی تھوڑی سی, سینٹ کے اندر میجورٹی نہیں ہے, مگر ادھر جو ہے تو لگانے کو تو لگا سکتے ہیں ٹیکنیکلی اسپیکنگ. وہ چیلنج بھی ہو جاتا ہے عام طور پہ کہ جی یہ ٹھیک نہیں تھا, وہ ٹھیک نہیں تھا, مگر میرا خیال ہے اگر وہ لگانا چاہیں تو لگا لیں اور گورنرز راج لگ جائے. اچھا, اب بات یہ ہے کہ کیا اس کے ساتھ مسئلے کیا حل ہوں گے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو دھمکی عمران خان دے رہے ہیں وہ یہ دے رہے ہیں نا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, یہی دھمکی ہے. تو پرویز الہی تو کسی لانگ مارچ کا حصہ نہیں بنے گا. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کسی لانگ مارچ کا حصہ نہیں بنے گا, اور یہاں پھڈا پڑ جائے گا پنجاب کے اندر کہ عمران خان صاحب لوگوں کو کہیں گے نکلیں, اور بیوروکریسی کو آرڈر کریں گے, جیسے گل کے زمانے کیس کے اندر انہوں نے کہا تھا آئی جی کو اور سپرنٹینڈنٹ کو کہ آپ یہ کریں, یہ انہوں نے نہیں کیا نا. کیا کر لیا عمران خان نے؟ کچھ نہیں کر سکتا, کیونکہ پرویز الہی نے آرڈر دینا, عمران خان نے آرڈر نہیں دینا قانونی طور پہ. عمران خان ہوں گے باہر بیٹھے ہوئے پریشر ڈالنے کے لیے, مگر بیوروکریسی ریٹن آرڈرز لیتی ہے. ریٹن آرڈرز صحیح جگہ سے کنسرنڈ کوارٹر سے آنے پڑتے ہیں, تو وہ اگر وہ آرڈر نہیں آئے گا تو کوئی بات نہیں بنے گی. تو کے پی سے اگر یہ بھیجنا چاہیں گے لوگ تو وہ بھیج دیں, کتنے لوگ بھیج دیں گے پہلی بات. تو پنجاب اگر نہیں سپورٹ کرے گا تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ بندے بھیج بھی دیتے ہیں لانگ مارچ کے لیے تو کیا اسی وقت پرووک ہو جائے گی فیڈرل گورنمنٹ کہ وہ گورنر راج لگا دے گی؟ نہیں, آسانی سے کنٹرول کر لیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ ہو نا تو آپ کو کوئی پاور نہیں گرا سکتا سوائے کوئی آئینی پاور. آئین کے طور پہ اگر آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس اکٹھا کر لیتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں, مگر آپ کا خیال ہے کہ اسٹریٹ پاور کے ذریعے جب رینجرز کھڑے ہیں ساتھ حکومت کے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. جب رینجرز باہر آ جاتے ہیں نا تو وہاں ان کے سامنے کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا. ایسی صورتحال ہے. اور صرف دھمکی کافی ہوتی ہے کہ جی پولیس آگے اور پیچھے رینجرز ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کی اب ڈی اسٹیبلائزیشن ممکن ہے.